अस्सलाम वालेकुम मोअज़्ज़ज़ ख़वातीन हज़रात, प्रोग्राम राइट एंगल और मैं हूं अली मुमताज़। नाज़रीन, 14 मई की तारीख दी गई थी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की तरफ से 4 अप्रैल के फैसले में, और उसमें कहा गया था कि 14 मई को पंजाब में इलेक्शंस होंगे, जबकि केपीके के मामले को चूंकि अभी वो ज़ेर बहस नहीं था तो उस पर एक अलहदा से पिटिशन फाइल की जा सकती है। कल 14 मई थी, ये तारीख भी गुजर गई। इससे पहले भी जितनी भी तारीखें हैं इलेक्शंस को लेकर पंजाब के, वो गुजरती रही हैं। जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की तरफ से अहकामात के मुताबिक टाइमलाइन दी गई थी, वो टाइमलाइन भी गुजरती गई एक एक करके। और आज 15 तारीख को सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में इस केस पर दोबारा से समाअत होनी थी। जो नजर सानी केस था, बुनियादी तौर पर पिटिशन थी फाइल हुई रिव्यू पिटिशन इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की तरफ से, उस पर बात होनी थी। और उसमें चीफ जस्टिस साहब की तरफ से एक दफ़ा फिर रिमार्क्स आए, और रिमार्क्स में कहा गया कि जी बात की जाए, मुज़ाकरात किए जाएं, और फिर इस केस को अगले हफ्ते तक के लिए 22 तारीख तक के लिए मुलतवी कर दिया गया। यानी कि ठीक एक हफ्ते का दोबारा से वक्फा। जब ये समाअत सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में 3 रुकनी बेंच कर रहा था, जिसको हेड चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उमर अता बंदयाल साहब कर रहे थे, और उनके साथ जस्टिस इजाजुल एहसन साहब, जस्टिस मुनीब अख्तर साहब मौजूद थे, तो बाहर लेड बाय JUIF यानी कि मौलाना फजल रहमान साहब की पार्टी PDM का जलसा हो रहा था। कहाँ हो रहा था? सुप्रीम कोर्ट के बिल्कुल सामने। सुप्रीम कोर्ट कहाँ है? जिस इलाके में है उसको रेड जोन कहा जाता है। रेड जोन इस्लामाबाद का वो इलाका है कि अगर वहाँ पर कोई आए तो उसको आने की कतई इजाज़त नहीं है। अब से नहीं, हमेशा से ऐसी सूरत हाल रही है। 2014 में वहाँ पर आए, एहतजाज हुआ, लेकिन जब आज का ये एहतजाज या ये जो धरने की कॉल दी गई थी JUIF की तरफ से, तो एक ऐसे माहौल में दी गई थी कि जब रेड जोन से बहुत दूर G11, G13 उन तमाम इलाकों में इस्लामाबाद के, कि जहां पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान साहब अपनी पेशियों पर पेश होते रहे, जजेस के सामने आते रहे, तो वहां पर उनकी सपोर्ट में ज़ाहिर यकजहती के लिए PTI के जब वर्कर्स, सपोर्टर्स, फॉलोअर्स वहां पर आते रहे, तो वहां पर शेलिंग भी होती रही, वहाँ पर डंडे भी चलते रहे, वहाँ पर ख़वातीन के ऊपर भी डंडे चले, वहाँ पर अगर कोई एहतजाज का हिस्सा है तो भी डंडा खा रहा है, नहीं एहतजाज का हिस्सा तो भी डंडा खा रहा है, फायरिंग भी हो रही है। ये वो तमाम इवेंट्स थे जो हम गुज़श्ता तकरीबन 2-2.5 माह से देखते चले आ रहे हैं, मार्च ऑनवर्ड्स। और यही एतराज़ आज की तारीख में लोगों की तरफ से सोशल मीडिया पर भी किया जा रहा है। PTI तो खैर अपना एतराज़ कर ही रही है कि क्या कानून सबके लिए बराबर नहीं है, कि वही इस्लामाबाद पुलिस के जिसका ट्विटर अकाउंट बहुत ही एक्टिव है और हर इस तरह की किसी भी ओकेजन पर ट्वीट्स की जाती हैं कि जी 144 है, जो कानून की खिलाफ वर्जी करेगा उसके खिलाफ कार्रवाई होगी वगैरह वगैरह। तो आज ये कानून कहाँ गया? आज कैसे PDM को रेड जोन में सुप्रीम कोर्ट के बिल्कुल सामने जलसे की इजाज़त दे दी गई? अब से कुछ देर पहले मरीम नवाज साहिबा खिताब कर रही थी, और उनके खिताब में आखिर में उन्होंने मुतालबा किया चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब के इस्तीफे का, और साथ में उस फैसले का भी हवाला दिया। उन्होंने कहा जी 3-2 का फैसला नहीं, वो 4-2 का फैसला था। और फिर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के हवाले से उन्होंने कहा कि ये ईमानदार नहीं इमरानदार हैं, और इमरान खान को रिलीफ दिया गया। फिर उन्होंने कहा जी दुनिया में बता दें कि कहाँ पर इस तरह से जमानतें होती हैं। ये जो इमरान खान साहब का जमानत का मामला था उसकी तरफ उन्होंने निशानदेही उसकी की। साथ में उन्होंने ये भी कहा कि आज देख लें, ना कोई गमला टूटा, ना ही कोई यहाँ पर नुकसान हुआ, ना ही यहाँ पर आग लगाई गई। ये आग लगाने वाली बात इस वजह से कि गुज़श्ता साल 25 मई को जब PTI के वर्कर्स यहाँ पर मौजूद थे, रेड जोन के बाहर D चौक पर थे पहुंचे हुए, तो वहाँ पर दरख्तों को आग लगाई गई थी। आज के प्रोग्राम में जो हम इसी हवाले से बात करेंगे, डिस्कशन के लिए हमें ज्वाइन किया है, हमारे साथ मौजूद हैं एडवोकेट अहमद अवैस साहब, माहिर कानून। आपको बहुत बहुत शुक्रिया सर कि आपने हमें ज्वाइन किया। हमें ज्वाइन किया सीनियर सहाफ़ी और तज़कियाकार मुबश्शिर बुखारी साहब ने। मुबश्शिर बुखारी साहब, आपको बहुत बहुत शुक्रिया फॉर जॉइनिंग अस इन द शो टुनाइट। और हमें ज्वाइन किया है सीनियर सहाफ़ी और तज़कियाकार अहमद वलीद साहब ने। अहमद वलीद साहब, आपको बहुत बहुत शुक्रिया। सबसे पहले गुफ्तगू का आगाज़ अहमद अवैस साहब आपसे करते हैं। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, हमारी सुप्रीम अदालत एंड हमारी जुडिशरी के सरबराह, उनके हवाले से जो तनकीद की जा रही है उन पर, उनके इस्तीफ़े का मुतालबा किया जा रहा है, और ये ज़मानत वाली बात जो मरीम नवाज साहिबा की तरफ से कही गई कि जी ज़मानतें क्या इस तरीके से होती हैं, और इस पर मैंने जस्टिस शौकत साहब को भी सुना था जो जज रह चुके हैं, कि जी जब रिमांड पर कोई मुल्ज़िम होता है तो उसकी इस तरह से ज़मानत नहीं दी जा सकती है। उसकी ज़मानत इसी तरीके से ही होगी कि वो आएंगे, उनको जुडिशल किया जाएगा, और जुडिशल करने के बाद ज़मानत होगी। इसी से शुरू कीजिए, अपनी राय दीजिएगा प्लीज़। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए,
ہر کیس کا ہے اس کے فیکٹس ڈفرینٹ ہوتے ہیں اور اسی ہی کی بنیاد کے اوپر قانون اپلائی ہوتا ہے. ٹھیک. کسی ایک گیون سرکمسٹانسز میں کوئی ایک کرائم کمٹ ہوا ہوا ہے یا ایک وقوع ہوا ہے اور اس کے اوپر جو لا جیسے اپلائی ہوا اور جن بنیاد کے اوپر عدالت نے کوئی فیصلہ کیا تو وہ ممکن نہیں ہے کہ آپ کسی دوسرے کیس میں وہی چیز اپلائی کر دیں اس کے اوپر. اب یہاں پہ وہ شیخ شوکت صاحب کا جیسے شوکت صاحب کا جو انہوں نے آپ نے ذکر کیا ہے وہ صورتحال اس سے بالکل مختلف ہے. یہاں پہ پوزیشن یہ تھا کہ عدالت کے پریمیسز میں سے رینجرز نے جا کے ان کو نہ صرف گرفتار کیا بروٹلی جس طرح ان کے ساتھ سلوک کیا گیا. یہ عدالت کے پریمیسز میں جب کوئی آدمی آتا ہے تو وہ آلریڈی وہ سرنڈر کر دیا ہوتا ہے اس نے عدالت کے سامنے اپنے آپ کو, اور سرنڈر کر کے وہ ان سے رعایت مانگتے ہیں کہ جی آپ اگر ہم پری ارسٹ بیل دے دیتے ہیں تو میں بیل بانڈ وہ دے دیں گے اور وی ول جوائن دی انویسٹیگیشن اینڈ وی ول ریمین ود ان دی فور کارنرز آف لا, اور جب ضرورت ہوگی تو وہ عدالت میں آئیں گے, پیش ہوں گے. یہ واقعہ یہ پہلا واقعہ نہیں ہے. علی موسیٰ گیلانی کا واقعہ آپ کے سامنے ہے کہ وہ بھی ہائی کورٹ سے ضمانت خارج ہو گئی تھی اور سپریم کورٹ میں وہ ضمانت کے لیے پٹیشن دائر کرنے کے لیے آ رہے تھے تو ان کو پولیس نے روک کے ان کو گرفتار کر لیا تھا. اور اس وقت کے چیف جسٹس اور جسٹس آصف سعید کھوسہ صاحب کا غالباً بینچ تھا, انہوں نے باقاعدہ طور کے اوپر ان کے غالباً ایڈیشنل آئی جی پولیس تھے یا ان کو عدالت نے بلایا تھا اور بلا کے ان کو حکم دیا تھا کہ اس کو رہا کرو, اور رہا کرنے کے بعد پھر اس نے وہ بیل کے لیے اپلائی کیا اور اس کو پھر انٹرم بیل بھی دی گئی. تو یہاں پہ جو بنیادی ان کی جو اریسٹ ہونا کا جو ایک جو فیکٹ ہے وین ہی واز اریسٹڈ, یہ پروسیس ہی غلط تھا, ایلیگل تھا. ٹھیک ہے. وہ کیونکہ وہ ایلیگل تھا اس لیے سبسیکوینٹ اس کے جو جتنے ایکٹس ہوں گے وہ تمام کے تمام ایلیگل ہیں. ونس ایلیگل ایکٹ از کمیٹڈ بیسڈ آن دیٹ وہ جو آپ کسی ایک عمارت کھڑی کریں گے تو وہ عمارت جو ہے وہ گر جائے گی جب نیچے سے اس کی اینٹ نکال دیں گے. رول بیک پھر کر دیا سپریم کورٹ نے کہ سپریم کورٹ چونکہ ایک سپریم کورٹ نے تو وہیں آپ کو وہیں واپس لے گئے. سپریم کورٹ نے تو اس ایلیگل ایکٹ کو کہا یہ ایلیگل ہے اور ان کو دوبارہ سے اسی گیسٹ ہاؤس میں ان کو رکھا جہاں تھے وہ, اور کہا کہ صبح یہ سپریم کورٹ میں جا کے وہاں پہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں یہ پیش ہوں گے, جو ڈیو پروسیس ہے اس کو فالو کیا جائے. اور اس کے بعد وہ پوری طرح سے ان کو وداؤٹ انفلوئنسڈ بینگ انفلوئنسڈ بائی دس آرڈر آف دی کورٹ وہ انڈیپینڈنٹلی آن دی فیکٹس آف دی کیس جب یہ وہاں پہ پیش ہوں گے ان کی آرگومنٹس وغیرہ سننے کے بعد پھر عدالت جو فیصلہ کرے گی وہ فیصلہ آپ کو ماننا پڑے گا. ٹھیک. تو اس میں کیا غلط بات ہوئی؟ ٹھیک. سو یعنی کہ ان کی طرف سے جو لا پوائنٹس ہیں ان کے بارے میں آگاہی نہ کوئی ہونے کی غلط وجہ سے بات نہیں ہوئی, اس میں کچھ بھی نہیں. اور ایک آدمی کے اوپر آپ الزام لگا دیتے ہیں وہ اس کو مجرم تو نہیں بن گیا, وہ نواز شریف تو نہیں بن گیا. نواز شریف تو از دا پرسن جس کے اوپر کنوکشن ہو چکی ہوئی ہے اینڈ دین ہی ہیز بیکم ایبسکانڈر فیوجیٹو ٹو لا. ان کو کمپیئر تو نہیں کر سکتے آپ عمران خان کے ساتھ. تو اس لیے یہ تو باتیں جس طریقے سے وہاں بیٹھ کے آپ یہ بات کر رہے ہیں اور جیسے سپریم کورٹ کی تذلیل کی جا رہی ہے, جیسے چیف جسٹس اور جج صاحبان کی تذلیل کی جا رہی ہے, اس سے کس کو فائدہ ہو رہا ہے؟ اسٹیٹ آف پاکستان کو ٹرمینڈس نقصان کیا جا رہا ہے. میں آپ کو بتاؤں اسٹیٹ سٹرکچر کو توڑا جا رہا ہے. دیکھیے اسٹیٹ سٹرکچر جو ہے یہ ایک اسٹیٹ کرافٹ جو ہے وہ پورے کسی ایک نظام اور نظم سے بنی ہوئی ہے. آپ اس نظام کو خراب کر دیں گے تو وہ سٹرکچر ٹوٹ جائے گا. اور وہ کیسے ہے؟ 3 پلرز ہیں اسٹیٹ کے, ٹرائیکوٹمی کے اوپر بیس کر رہے ہیں. پارلیمنٹ ایک پلر آف اسٹیٹ ہے, ایگزیکٹو حکومت جس کو مانتی ہے یہ ایک سیکنڈ پلر ہے, اور جوڈیشری تھرڈ پلر ہے. یہ 3 پلرز ہیں جن کے سفیر آف انفلوئنس بالکل مختلف فرق ہے. لیجسلیشن پارلیمنٹ کا کام ہے صرف لیجسلیشن کرنا. وہاں یہ جا کے جس طرح سے وہ ریزولوشن پاس کرا کے اور اس کی پروٹیکشن لے کے کہتے ہیں ہم نے کہہ دی یہ کام نہیں ہے پارلیمنٹ کا. پارلیمنٹ صرف قانون سازی کے لیے ہے. ٹھیک ہے. یہ سارے کام ایگزیکٹو کے ہیں, پالیسی میکنگ, پروجیکٹ بنانا,
پالیسی دینا, گرفتار کرنا نہیں کرنا, یہ تمام پولیٹیکل کنسیڈریشنز ہیں. اسٹیٹ لیول کے اوپر آپ نے کام کرنے, انٹرنیشنلی آپ کے ریلیشن آپ نے ڈیولپ کرنے. دس از دی جاب آف ایگزیکٹو جو گورنمنٹ فارمیشن ہو جائے گی. ٹھیک ہے. اور تیسرا کام آ گیا جوڈیشری کا. جوڈیشری انڈیپینڈنٹ ہے آف دیم, اور جوڈیشری کو ایک آئین نے ایک اور اختیار دے دیا ہوا ہے آرٹیکل 188 کے اندر, کہ کوئی بھی لیجسلیشن کا کام ہوتا ہے, کوئی بھی ایکٹ پاس کا ہوتا ہے, کوئی بھی آرڈیننس آتا ہے, تو وہ جوڈیشری جو ہے اس کو آن دی ٹچ سٹون آف فنڈامنٹل رائٹس اینڈ قرآن اینڈ سنہ یہ دیکھے گی کہ یہ قانون کی منشا کو پورا کرتا ہے, یہ ان کے مطابق ہے یہ یا نہیں کرتا. اور اگر نہیں ہے تو اس کو ڈکلیئر الٹرا وائرس ٹو دی کانسٹیٹیوشن ڈکلیئر کر سکتے. ٹھیک. موونگ فارورڈ, احمد ولید صاحب, ہم بحیثیت قوم کس طرف بڑھ رہے ہیں, اور جس طرف بڑھ رہے ہیں جس میں ہمیں نقصان دکھائی دے رہا ہے. آج مریم نواز صاحبہ کی تقریر میں یہ بھی تھا کہ عمر عطا بندیال صاحب کی طرف سے جو ہے وہ ملک کو یا چیزوں کو برباد کرنے کے لیے یہ فیصلے کیے جا رہے ہیں, جبکہ عمر عطا بندیال ہی تھے جو پی ڈی ایم کی گورنمنٹ کو لانے میں ان کی طرف سے ایک سہولت کاری کہہ لیں, یا انہوں نے آئین اور قانون کے مطابق فیصلہ کیا تھا اور اس فیصلے کے نتیجے میں حکومت میں واپس آئے. تو ہم کس طرف جا رہے ہیں؟ دیکھیں, پاکستان کے عوام جو ہیں وہ تو کئی دہائیوں سے یہ معاملات اس طرح کے دیکھ رہے ہیں. مارشاء اللہ آتا ہے تو یہی جوڈیشری جو ہے وہ ان کو بالکل جسٹیفائی کر کے تو ان کو بٹھا دیتی ہے. یہی اگر کوئی ڈکٹیٹر جو ہے وہ آئین کو سائڈ پہ رکھ کے ججز کو کہتا ہے کہ آپ جو میں کہہ رہا ہوں وہ فیصلے دیں, وہ فیصلے دینا شروع کر دیتے ہیں, جس کی وجہ سے یہ پرابلم جو ہے عوام کے اندر اعتماد جو ہے وہ ختم ہو رہا ہے جوڈیشری کے اوپر. اور اسی طرح سے سیاستدان جو ہیں وہ بھی جو ماشاء اللہ ایڈمنسٹریٹر ہوتے ہیں یا ڈکٹیٹرز ہوتے ہیں ان کا حصہ بننے کے لیے تیار بیٹھے ہوتے ہیں. یعنی کہ جو کوئی بھی ڈکٹیٹر آیا ہے تو اس کے بعد پاس جا کے تو پھر وہ عہدے لیتے ہیں, پرائم منسٹر بننا ہے, کوئی ایسی گورنمنٹ بنا دیتے ہیں, پھر جتنا ٹائم گزرتا ہے گزارتے ہیں. تو یہ سارے معاملات جو ہیں وہ عوام دیکھ رہے ہیں, اور آج بھی دیکھ رہے ہیں کہ کس طرح سے پاکستان کو ایک بیٹل فیلڈ بنایا گیا ہے, اور سیاستدان ہوں یا کوئی ادارے ہوں, چاہے وہ جوڈیشری ہو, سب کے اوپر اعتماد جو ہے لوگوں کا اٹھتا جا رہا ہے, اور جس کی وجہ سے مایوسی کا جو ایک گہرا کنواں ہے جس میں عوام جو ہے پھنس گئے ہیں. عوام کو اس وقت جو ہے وہ امید چاہیے, وہ امید جو ہے انہیں علم نہیں ہے کہاں سے ملے گی. جس طرح سے معاملات چلائے جا رہے ہیں, جس طرح سے سیاستدان آپس میں لڑ رہے ہیں, اور جس طرح سے عدلیہ کو بھی انوالو کیا جا رہا ہے, اور عدلیہ جو ہے وہ بھی شو کر رہی ہے اس طرح سے کہ جس طرح سے پولیٹیشنز کو فنگر پوائنٹنگ کا موقع مل رہا ہے, جس طرح سے کیسز جو ہیں وہ ٹیک اپ کیے جا رہے ہیں. اگر کوئی لاہور ہائی کورٹ میں کیس چل رہا ہے تو سپریم کورٹ کو کیس اٹھا کے سیدھا اپنے پاس لے جاتی ہے. تو یہ معاملات جو ہیں وہ اتنے سادہ نہیں ہیں. اس کا مطلب ہے کہ سارے جو کریکٹرز ہیں وہ اپنا اپنا کھیل کھیل رہے ہیں, اور عوام جو ہیں بالکل دیکھ رہے ہیں کہ کس طرح سے کون کیا کر رہا ہے. ویسے احمد ولی صاحب, آپ نے ابھی جب گفتگو کا آغاز کیا نا تو آپ نے جو بتایا کہ جی دہائیوں سے یہ ہوتا آ رہا ہے, تو وہ سن کر میرے ذہن میں صرف ایک ہی بات آئی کہ برداشت کر, ذکر نہ کر, اور پھر جو آگے آپ نے باتیں کہیں اس کے بعد اگلی بات جو ذہن میں آئی وہ یہ کہ سکون صرف قبر میں ہے. بس دیکھیں, یہ معاملات جو ہے پاکستان کے عوام اور خاص طور پہ ینگ جنریشن, ان کو ایسا لگ رہا ہے کہ آگے کوئی لائٹ نظر نہیں آ رہی, کوئی مطلب ان کو نظر آ رہا ہو کہ پاکستان جو ہے اگلے 1 سال میں, 2 سال میں, 10 سال میں ان کے لیے کوئی سپیس ہے یہاں پر. اگر آپ پاکستان میں کسی بھی کونے میں جا کے آپ بات کریں ینگ لوگوں سے تو وہ یہی دیکھتے ہیں کہ یہ پاکستان میں ماضی میں ہم اپنے ماں باپ سے سنتے آئے ہیں, اور آج ہم دیکھ رہے ہیں کہ یہاں پر کیا ہو رہا ہے. تو میرا خیال ہے کہ یہ سینئر وائسز جو ہیں ان کو چاہیے کہ یہ جنگ کرنے کی بجائے مل بیٹھ کے طے کریں معاملات. سر وہ نہیں بیٹھ رہے سر, ایک دوسرے کی جو ہے وہ مطلب ایک جملہ آتا ہے, پھر ادھر سے 2 جملے آ جاتے ہیں, پھر 2 کے جواب میں 4 آ جاتے ہیں. مطلب ایک دوسرے کی جو ہے وہ ایسی کی تیسی کرنے پہ لگے ہوئے ہوتے ہیں. بالکل ایسے ہی چل رہا ہے, اور آپ دیکھیں کہ کوئی ایسا پلیٹ فارم نہیں ہے جہاں پہ آپ کو نظر آ رہا ہو کہ یہ پلیٹ فارم جو ہے عوام سمجھتے ہیں کہ یہ پلیٹ فارم یہاں سے کوئی ان کو امید ہے کہ یہاں سے کوئی شمع روشن ہوگی اور کوئی پاکستان کو
اگلے سٹیپ میں لے کے جائے گا. لیکن افسوس کی بات ہے اس وقت سیاستدان آپس میں بیٹھ کے طے نہیں کر پا رہے. حالانکہ آپ نے دیکھا کہ چیف جسٹس پہلے سے کہہ چکے ہیں کہ آپ آپس میں معاملات طے کریں, کوئی تاریخ جو ہے متعین کر لیں اور کورٹ کو بتا دیں. تو سیاستدانوں کا کام ہے, چاہے وہ عمران خان ہو چاہے پی ڈی ایم ہو, تو یہ معاملہ طے کر کے تو بتا دے کورٹ کو کہ ہم جی ٹھیک ہے, اگر اکتوبر میں الیکشن نہیں ہو سکتے تو ستمبر میں یا اگست کے اینڈ پہ کرا لیں. جو بھی ہے معاملہ اس کو طے کر کے, تاکہ عوام جو ہے اور خاص طور پہ سیاسی استحکام آئے اور پھر یہ جو معاشی مشکلات میں ہم پھنسے ہیں اس میں سے تھوڑا بہت نکل سکیں. لیکن کوئی صورتحال جو ہے وہ بالکل واضح نہیں ہے. کوئی بھی اپنے جگہ سے ہٹنے کے لیے تیار نہیں ہے. عمران خان صاحب کہتے ہیں یہ چور ہیں, میں نے ان سے بات نہیں کرنی. پی ڈی ایم جو ہے وہ کہتی جی ہم عمران خان کی ڈکٹیشن پہ نہیں چلیں گے. تو یہ معاملات کیسے حل ہوں گے؟ ایک عدالت ہے احمد علی صاحب, اب تو صلح بھی نہیں ہو سکتی نا, اب تو صلح بھی نہیں ہو سکتی. ہاں, یہ بڑا افسوس کا مقام ہے کہ صلح بھی نہیں ہو سکتی اور بالکل اپنی جگہ سے ہٹنے کے لیے تیار نہیں ہے. اور یہ ہسٹری میں سب لکھا جا رہا ہے. ہسٹری جو ہے وہ آج سے 20-30 سال بعد بتائے گی کہ اس وقت پولیٹیشین کیا کر رہے تھے, ادارے کیا کر رہے تھے, اور جو عدلیہ ہے وہ کیا کر رہی تھی. ٹھیک, ایک بریک لیتے ہیں جی, اور بریک کے بعد واپس لوٹ کر آئیں گے. تو میری کوشش ہوگی کہ آج مبشر بخاری صاحب سے میں وہ تمام سوالات, خاص طور پہ جو ہیومن رائٹس وائلیشنز ہو رہی ہیں, جو خواتین کے ساتھ سلوک کیا جا رہا ہے. پنجاب گورنمنٹ ایک ایسی حکومت کے جس نے کیئر ٹیکر گورنمنٹ نے 90 روز کے لیے آنا تھا, وہ 90 روز کی مدت کب کی گزر چکی, اور اس کے بعد یہ 14 مئی کا ٹائم بھی گزر چکا. اور جب سے آئے ہیں تب سے لے کے اب تک, اور آگے بھی یہی لگ رہا ہے کہ جو ظلم کیے جا رہے ہیں ان کی چھتری تلے, وہ میرا خیال میں کبھی کوئی بھولنے والا نہیں ہے. اس پہ بات کریں گے ایک بریک کے بعد. ویلکم بیک آفٹر بریک. جی مبشر بخاری صاحب, پی ٹی آئی نکلے احتجاج کی کال پر یا اظہار یکجہتی کے لیے یا ریلی کی کال دے دے کہ جب الیکشنز بھی اناؤنس ہو جائیں, تو 144 لگا دیا گیا. بائی دا وے آج ایز آئی اسپیک لاہور میں 144 7 روز کے لیے دوبارہ سے لگا دیا گیا ہے. اور اسلام آباد میں بھی ریڈ زون سے کئی کلومیٹر دور جانا ہو تو تب بھی 144 لگا کر ٹویٹس کر کے اسلام آباد پولیس نے ایک نیا تماشا پکڑا ہوا ہے. ٹویٹس پہ کھیلتے ہیں, ٹویٹس کرتے ہیں, کہتے ہیں جی یہ کر دیں گے وہ کر دیں گے, اور پھر شیلنگ بھی کرتے ہیں, مار دھاڑ کرتے ہیں, فائرنگ کرتے ہیں. آج پی ڈی ایم نے جہاں جا کر یہ اپنا اجتماع کر رہے ہیں, وہ کیا کوئی پریڈ گراؤنڈ ہے, کیا وہ راولپنڈی کا کوئی میدان ہے, کوئی کرکٹ سٹیڈیم ہے, کہاں پر ہیں وہ لوگ, اور تب کوئی اعتراض نہیں ہے؟ بہت شکریہ علی. میرا خیال ہے ایک بات کی کلیریفیکیشن بہت ضروری ہے. یہ وہ وقت ہے جب ہم میڈیا کو, اسپیشلی میڈیا پرسنز کی میں بات کر رہا ہوں, اور نیوز چینلز کی بات کر رہا ہوں, اور میڈیا اونرز کی بات کر رہا ہوں, یہ وہ وقت ہے جب ہمیں ملک کی بہتری کے لیے اپولوجسٹ یا کسی کا ماؤتھ پیس بننے کا رول, اور یا پھر کوئی لابسٹ بننے کا رول ترک کر دینا چاہیے. اور یہ وہ وقت آ گیا ہے جب ہمیں ملک و قوم کی بہتری کے لیے وی مسٹ کال اے اسپیڈ اے اسپیڈ. آج کی آپ نے بات کی, بالکل یہ ڈوئل پالیسی نظر آتی ہے کہ جب 144 ہے تو حکومتی پارٹیز کے لیے اس کا اطلاق کیوں نہیں ہوتا. لیکن احمد اویس صاحب ہمارے انتہائی محترم سینئر ہیں, اور ان میں اتنی قابلیت ہے کہ آج یہ جن چیز کے حق میں دلائل دے رہے ہیں اور اتنے قابل ہیں کہ اس کے خلاف 2000 دلائل دے دیں گے اور اس کو جسٹیفائی کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں. معاملہ انہوں نے ایک فقرہ کہا کہ حقائق کو دیکھا جاتا ہے کہ یہ واقعہ کیوں ہوا. تو مجھے یہ کہنے کی اجازت دیجیے کہ 2008 سے 2013 کے درمیان چیف جسٹس آف پاکستان افتخار محمد چودھری, جو ریاست ہوگی ماں کے جیسی والے نعرے سے چلے تھے, 149 سو موٹر نوٹسز تھے انہوں نے لیے حکومت کے ایکشنز کے خلاف, 149. اور اس کے بعد ہم آج بھی کرٹیسائز کر رہے, پیپلز پارٹی ڈیلیور نہیں کر پائے. اس کے بعد میاں نواز شریف کے دور میں آپ دیکھیں ذرا سو موٹر نوٹسز کی تعداد دیکھیے. آج بھی ہم $8 بلین ہم نے ریکارڈنگ کا فائن دینا ہے, جو اب جس کمپنی کو دیا ہے وہ کاٹے گی, اور ہم نے جن نئی ٹرمز پہ دیا ہے اس پہ کورٹ سے بھی ہم نے باقاعدہ اس پہ سائن کروایا ہے. ابھی اگر موجودہ صورتحال کے حقائق پہ پہنچے تو میں سمجھتا ہوں کہ ذاتی طور پہ, میری ذاتی رائے میں, اور ایسا ہی ہوا ہے. مطلب آپ اس کی جسٹیفیکیشن جو بھی کر دیجئے, 63A کی تشریح جو ہے وہ موجب بنی ہے موجودہ صورتحال کی, جب الیکشنز کا 90 دن کا بھی ایک
डिमांड आ रही है और उसके साथ साथ ये चीजें भी हो रही हैं, लेकिन ये सारा कुछ फिर भी जस्टिफाई नहीं करता कि पीडीएम को आज के जलसे की इजाजत मिलती, और वो भी बिल्कुल रेड जोन के अंदर। मतलब उसको कतई जस्टिफाई नहीं किया जा सकता। जहां तक ह्यूमन राइट्स वायलेशंस का मामला है पंजाब हुकूमत की तरफ से, उससे पहले के वाकयात को भी अगर आप हकायक के तनाजुर में देखें तो क्या ऑप्शन रह जाती है। जब आपने फ्री हैंड दिया तो उस वक्त क्या हुआ, और अब जब उठा रहे हैं तो हम फ्री ह्यूमन हैंड क्यों राइट्स दिया वायलेशन है। मुबश्शिर साहब? जी जी, ये एक माइंड बोगलिंग मिस्ट्री है कि वो जो पूरा से जाने के लिए उनको एक पोस्टिंग मिली हुई है जिसकी वो टैक्स पेयर के पैसों से तनख्वाह लेते हैं, वो क्यों उन्होंने किया और वो क्यों इतने बेबस थे, इसकी तो फैक्ट चेकिंग होनी चाहिए और फैक्ट फाइंडिंग भी होनी चाहिए। लेकिन उसी के तनाजुर में कि आप चलिए हम केसेस के सच्चा झूठा होने की कोई बात ही नहीं करते। यहाँ पे पॉलिटिकल लीडरशिप के खिलाफ केसेस होते हैं और मोस्टली झूठे ही होते हैं। पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन होती है, ये भी कहने में कोई आर नहीं, लेकिन उसके नतीजे में उन्हें या कस्टडी में जाना पड़ता है या जेल जाना पड़ता है, तफ्तीश में शामिल होना पड़ता है। यहाँ पे बहुत रिलेक्टेंटली इमरान खान साहब ने किया, और जब फर्स्ट टाइम इस्लामाबाद पुलिस उन्हें नोटिस सर्व करने गई, जो एसपी लीड कर रहे थे, उनके साथ जो सलूक हुआ, उसके बाद जब पुलिस गई तो पहला पत्थर, ये तो हम अली आप में और अहमद वलीद साहब इधर तशरीफ फरमा है, वो विटनेस है कि पहला पत्थर जो पहला ज़मान पाक के बाहर चला था वो उधर से चला था, जिसके नतीजे में, और टीयर गैसिंग इन क्लैशेस में एक मामूली बात होती है। तो जब मुसलसल रेजिस्टेंस हो तो ऐसी सूरत हाल में हमें हनीफ अब्बासी याद है, शर्जील मेमन याद है, और लंबी लिस्ट है जो आता है अदालत से गिरफ्तार हुए हैं। उनमें से हनीफ कुछ अब्बासी, ऐसे थे जिनकी जमानतें भी हुई। जी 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 जी, हनीफ अब्बासी क्या फरमा रहे हैं आप वो अली? भी अहाते अदालत से गिरफ्तार हुए थे। जी बिल्कुल बिल्कुल। तो उस वक्त ये सुओ मोटो या इस तरह के एक्शंस नजर नहीं आते। फिर एक टर्मिनोलॉजी जो यूज कर रहे हैं और बड़े मतलब वो कानूनदान ही इस्तेमाल कर रहे हैं कि ब्लैंकेट रिलीफ, इस तरह का यकीन कीजिए मुझे 31 साल सहाफती जिंदगी है, इस तरह का ब्लैंकेट रिलीफ जो है मुझे नजर नहीं आया। जो मैं असल में बात करनी चाह रहा हूँ अली, वो ये है कि इस वक्त एक स्टैंड ऑफ की पोजीशन है बिटवीन हमारे पार्लियामेंट supported by Pakistan Army and judiciary supported by PTI। मुझे बड़े दुख के साथ ही कहना पड़ रहा है, और इसका इलाज जो है, ये इलाज दिलेजार जो है, वो नेगोशिएशंस के जरिए ही मुमकिन है, और तारीख और रिकॉर्ड की दुरुस्तगी के लिए, क्योंकि मेरे भाई अहमद वलीद ने फरमाया कि जो कुछ हो रहा है लिखा जा रहा है। ये भी लिखा जाएगा कि इमरान खान साहब जब हुकूमत में आए थे तो पहली उन्हें ऑफर की थी कोविड-19 की पहली वेव के दौरान बिलावल भुट्टो जरदारी ने, कि आइए इस आलमी वबा का सामना कीजिए, तो इन्होंने कहा एनआरओ लेना चाहता है। उसके बाद मियां शहबाज शरीफ ने कहा ये एक मिसाके मुइशत करते हैं ताकि मुल्क की इकोनॉमी को समझाइए, इन्होंने कहा संभालें, इन्होंने कहा जी ये एनआरओ लेना चाहते हैं। तो ये चीज है जिसकी वजह से अब हमारी अपनी अना सर वैसे अगर कोई एक शख्स के कि जी XYZ मुझसे ये मांग रहा है और वो कहे कि जी झूठ है, मैंने तो सिर्फ बात की है, मेरे बात करने को ये टर्म दे दी गई है, उसको कैटेगराइज करके कह दिया गया ये तो मुझसे मांग रहा है, वो यही कहता रहता है ये मांग रहा है, ये मांग रहा है, ये मांग रहा है, वो कहता है जी मैं नहीं मांग रहा, मैंने सिर्फ बात की, मुझ पर इल्जाम है, और आखिर में वो जब मांग भी लेता है और ले भी लेता है तो फिर जो पहले कह रहा था कि ये मुझसे ये मांग रहा है तो वो ठीक कह रहा था। ये तो एक बेग सी बात होगी, मेरा ख्याल है इसको फैक्ट चेक करना चाहिए हमें असल में हमारी तो अहमद वलीद साहब भी चूंकि मेरी ब्रीड से ही हैं जर्नलिज्म में, और हमें तो पता है कि जब कोई एक्यूजेशन होती थी या कोई क्लेम होता था, इवन कि हमने ये कर दिया, तो हम तो उनसे पूछा करते थे जनाब इसकी एविडेंस पेश कीजिए, और वो एविडेंस पेश करने में जब नाकाम रहते थे तो हमारे लिए एक अलग स्टोरी बन जाती थी, क्योंकि इनके पास एविडेंस नहीं है। इसको फिर 2013 में फैक्ट चेक के नाम से मैंने यहाँ शुरू किया था पाकिस्तान में, जिसका क्रेडिट आपका एक अजीज चैनल ले रहा है, लेकिन बहरहाल लेने दीजिए, हो तो रही है, फैक्ट चेक होना चाहिए मेरे जाती ख्याल में। और इस वक्त हमें हमारे पे सबसे ज्यादा बड़ी जिम्मेदारी है कि हम एक तो पिक्चर ब्लैक एंड व्हाइट में पेश करें ह्यूमन राइट्स वायलेशन को। तो हम चूंकि नेचुरल डिफेंडर भी हैं ह्यूमन राइट्स के, ये जहां जहां पे ह्यूमन राइट्स वायलेशन हो रही है, मेरे अपने 2 स्टूडेंट्स जो हैं वो पिक किए हुए हैं, उनका कुछ अता पता नहीं, उसके लिए कोशिशें की हैं, लेकिन
कोई सर कोशिश का मैं एक सवाल आपसे और पूछूंगा, फिर उसके बाद मैं अहमद अवैस साहब की तरफ रियाज जाऊंगा। तो जी एक सेकंड अली, जी इमरान जी रियाज तो खुशकिस्मत आदमी है, मशहूर आदमी है, उस पे चीफ जस्टिस साहब ने नोटिस भी ले लिया, 48 घंटे का वक्त भी ले लिया। यहाँ पे तो बहुत सारे ऐसे हैं जो बेचारे पिटीशन फाइल करने के अहल नहीं है, मतलब उनकी कैपेसिटी नहीं है। अगर कर भी लें तो यही अदलिया वो उसको प्रायोरिटी पे नहीं सुनेगी, उस पे कोई चीफ जस्टिस 48 आवर का वो नहीं करेगा। ये सिर्फ एक प्रिविलेज क्लास को ये प्रिविलेज हासिल है कि उनको ये सारा रिलीफ मिल रहा है। लेकिन फिर भी अगेन आई कंडेम वेयर एवर ह्यूमन राइट्स वायलेशन आर बीइंग कमिटेड, और उसमें बिल्कुल ये हुकूमत को इसका नोटिस लेना चाहिए, क्योंकि सवाल हम उन्हीं से करेंगे हुकूमत वक्त से कि आपने ये ह्यूमन राइट्स वायलेशन क्यों होने दी, जबकि आप अपने तई आपसे एक और सवाल, फिर उसके बाद मैं अहमद अवैस साहब की तरफ जाऊंगा। मुझे ये बताइए कि एक तरफ हमारी ये बदनामी है जो हमारी पूरी दुनिया में हो रही है ह्यूमन राइट्स वायलेशंस को भी लेकर, और फिर जो 9th और 10th ऑफ मई को जो इवेंट्स हमने देखे जो अनफोल्ड हुए हमारे सामने, दूसरी तरफ हमारी माशी सूरत हाल है। कौन सा इशू अब हमारे लिए ज्यादा बड़ा है? देखिए, मुआशी सूरत हाल आपकी इंटरनल सिक्योरिटी और इंटरनल स्टेबिलिटी से रिलेटेड है। ये सूरत हाल यही रही तो मुआशी सूरत हाल जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है वो खराब हो जाएगी। पहले आप इन मामलात को सुधारिए, उसके बाद मुईशत पे फोकस कीजिए, और मुईशत इन मामलात को सुधारे बगैर नहीं हो सकती। नेगोशिएशन टेबल पे जाना पड़ेगा, और उसके लिए गवर्नमेंट पे ज्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटी है। उनको मतलब एक जाली है ना वो रख के बैठे हुए हैं, वो आगे बढ़े, जाएं, भेजें अपने एमिसरीज। वैसे बाय द वे अब जब हम ये बात करते हैं ना, इंटरनेशनल कम्युनिटी को मैसेज किया जा रहा है, तो मुझे ये भी एक लतीफा लगता है। हमारे माजी में क्या मैसेजेस बहुत अच्छे गए हैं, क्या हमारा फेस बहुत शानदार है इंटरनेशनल कम्युनिटी में, जो अब हमें इमेज बिल्डिंग करना है, हमें फिनिक्स की तरह एशिस से दोबारा अपने आप को रिफॉर्म करना है, और यही तरीका है। और उसका इलाज जो है, उसका तरीका, उसका सलूशन सिर्फ नेगोशिएशंस, टॉक्स और डायलॉग में है, उसके अलावा कोई तीसरा हल नहीं। अगर हम कन्फ्रंटेशनल पॉलिटिक्स में इन्वॉल्व रहेंगे, फर्दर तबाही है। मतलब हम देखते रहे हैं, और फिर हमने ये भी देखा कि एक वक्त में जब आसिफ जरदारी की जुबान भी काटी गई, वही आसिफ जरदारी आज उन्हीं जुबान काटने वालों के साथ बैठा है। तो ये सियासत में कोई असली दुश्मन और कोई अपनी मुबश्शिर बुखारी साहब, मैं एक ब्रेक ले लूं जी, ब्रेक के बाद मैं वापस लौट कर आऊंगा, तो फिर अहमद अवैस साहब की तरफ और फिर अहमद वलीद साहब की तरफ जाएंगे। हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक आफ्टर ब्रेक जी। डिस्कशन जारी है, और वक्फे से पहले मुबश्शिर बुखारी साहब ने भी और अहमद वलीद साहब ने भी अपनी राय का इजहार किया। मुबश्शिर बुखारी साहब ने जो अहमद अवैस साहब बात की जुडिशरी के किरदार को लेकर, जुडिशरी, और उससे पहले आपने कहा कि जो पिलर्स ऑफ द स्टेट हैं उसमें एक पार्लियामेंट है, एक एग्जीक्यूटिव है और एक जुडिशरी है। तो जो पिलर्स ऑफ द स्टेट हैं, और आपने स्ट्रक्चर की भी बात की, पिलर्स की भी बात की, और उस पे वो सारा स्ट्रक्चर खड़ा भी है, तो क्या ये ज़रूरी नहीं है कि अगर उसके ऊपर उसको किसी तरह से कोई नुकसान पहुंचाने की कोशिश कर रहा है तो उससे बचा जाए? और इवन दो कि ओवर द ईयर्स, जो अभी दहाइयों की बात की थी अहमद वलीद साहब ने, वो बिल्कुल ठीक कहा कि देखिए हर दौर में कुछ ना कुछ होता रहा है। इफ्तिखार चौधरी साहब थे तो उनके साथ एक ये लेबल लगा हुआ था कि जी ये नून को बहुत ज़्यादा सपोर्ट करते हैं, ये उनको साथ लेकर चलते हैं। फिर इसी तरह से जब वक्त आगे बढ़ता गया तो साकिब निसार साहब आए, उनके बारे में भी एक तासुर कायम हो गया। फिर जस्टिस कोसा साहब के बारे में तासुर कायम हो गया, अब उमर अता बंदयाल साहब के बारे में कायम हो गया। तो जुडिशरी और जुडिशरी के फैसलों के एहतराम के बगैर तो मेरे ख्याल में चलना बड़ा मुश्किल है। लेकिन जो भी मौजूदा दौर लग रहा है वो तो यही है कि जिसके खिलाफ फैसला आएगा वो कहेगा जी नहीं ठीक, जिसके हक में आएगा वो कहेगा ठीक। देखिए बात यह है कि अभी इसी बात से मैं इसी को लेकर आगे चलता हूँ। एक लिहाज से जुडिशरी जो इनिशियली थी उसमें एक बहुत बड़ी तब्दीली आई जब लॉयर्स मूवमेंट चली, और उस लॉयर्स मूवमेंट जब सक्सेसफुली वो हो गई, उसमें बहुत बड़ी चीज़ें बुनियादी तौर पर डिसाइड हुई। मसला उसमें एक बहुत बड़ी चीज़ ये डिसाइड हुई कि रूल ऑफ लॉ frequently had been changed by rule of authority, substituted by rule of authority. ये रहा हमारा oscillation।
اور اس کی لیجیٹیمیسی جو ہے، سب سے پہلی لیجیٹیمیسی جو ہے وہ سند ان کو جوڈیشری سے ملتی تھی. لائرز موومنٹ کے بعد ایک سب سے بڑا واقعہ یہ ہوا، ایک تو اتھارٹیٹیولی ساری دنیا نے یہ دیکھ لیا کہ جہاں آمنے سامنے قانون اور طاقت آمنے سامنے آئے گی تو جیت قانون کی ہوگی. یہ اتھارٹیٹیولی سامنے آ گئی. آپ کی بات ہمارے کہ پوری بروٹل فورس تھی، فوج تھی، گن پاور تھی، اور دوسری طرف نہاتے لوگ تھے، لیکن قانون کی طاقت مورلی مضبوط تھی. قوم بھی ساتھ لگ گئی، جیت گئے. اب کیا ہوا کہ جب وقت آیا تو اس کے بعد انہوں نے وہ تمام پرانے فیصلے جن کے اندر انہوں نے لیجیٹیمیسی دی ہوئی تھی لا آف نیسیسٹی کی بیس کے اوپر، دے ور بریڈ، کر دیے گئے. اب اس کے بعد پھر آگے سلسلہ شروع ہوا. اس کے اندر بندیال صاحب بھی کا سامنے رکھ لیجیے. ابھی آپ نے بھی مثال دی اس کی کہ جس وقت عمران خان نے وہ جو ڈیفیٹ کیا اس کو جس طریقے سے وہاں پر پارلیمنٹ کے اندر اس کے نو کانفیڈنس موشن کو، اور لارجر بینچ بنا، اور انہوں نے لارجر بینچ میں باقاعدہ ایک فیصلہ دیا، اور فیصلے میں یہ بات زیر بحث تھی کہ پارلیمنٹ کی میٹرز جو ہے ان کی انٹرنل جو وہاں پروسیڈنگ ہے، آپ یہ سپریم کورٹ یا کوئی بھی عدالت اس کو چیلنج نہیں کر سکتی. لیکن وہ چیز سامنے آئی. انہوں نے کہا کہ نہیں، دیکھنا یہ ہے کہ پروسیجرل میٹرز کے اندر وہ سپریم ہے، لیکن جہاں پہ وائلیشن آف کانسٹیٹیوشن ہو جائے گی وہاں پہ ہم انٹرفیئر کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے، یہی بات آگے چلی. اب میں اس وقت جو میں اس بات کو چھوڑتا ہوں، آگے بات آتا ہوں. دیکھیے ابھی ایک بہت بڑی بات چل رہی ہے کہ جی یہ حملہ ہوا اور فلاں ہوا، بلیک ڈے منایا جائے 9 مئی کو فلاں کو. میرے نزدیک ایز اے اسٹوڈنٹ آف لا میں سمجھتا ہوں کہ کسی بھی بلڈنگ کے اوپر حملہ کرنے کی نسبت انتہائی خطرناک کام تھا جب پاکستان کے آئین کے اوپر اور سپریم کورٹ کے اوپر حملہ ہوا. اور وہ حملہ ایسے ہوا کہ جب سپریم کورٹ کے آرڈر کو آپ ڈیفائی کر دیں اور کانسٹیٹیوشن کی پرووین کو آپ ڈیفائی کر دیں. یہ سب سے خطرناک حملہ ہے. بلیک ڈے اگر منانا ہے تو اس دن کو مناؤ جس دن یہ بات ہوئی ہے، اور اسی کا آپ دیکھ لیں بڑھتی چلی جا رہی ہے آگے. جب قانون کا احترام ختم ہو جائے گا تو پھر یہ دیر از نو اینڈ ٹو اٹ. سوسائٹی بند کے رہتی ہے جب تک قانون کی بالادستی ہوتی ہے اوپر. جو ہی وہ ہولڈ کمزور پڑتا ہے سوسائٹی بیکم فری فار آل. اب یہاں پہ اس وقت جو ہے ایک طرف ابھی یہ بات ہو رہی تھی کہ آپ نے پولیس کا اقدامات آپ نے اسلام آباد میں بھی دیکھے، پہلے لاہور میں بھی، زمان پارک کے باہر بھی دیکھے آپ نے، لیکن اس دن لبرٹی چوک سے لے کے کور کمانڈر ہاؤس تک آپ کو کوئی پولیس نظر آئی؟ نہیں. کسی نے روکا وہاں پر؟ تو جب آپ یہ انکوائری کر رہے ہیں اور لوگوں کو پکڑ رہے ہیں، ضرور پکڑیں جنہوں نے یہ اقدام کیا، بری کیا، برائی تو برائی ہے، لیکن وائی ٹو اسپیئر آئی جی پولیس؟ پولیس کہاں گئی؟ کیوں خاموش ہو اس کے اوپر؟ آپ کیوں اس کے اوپر اس کا نوٹس نہیں لیتے ہو؟ آپ دیکھیں اتنی بڑی بات ہو رہی ہے، چھوٹا سا واقعہ نہیں ہے، اور کنٹونمنٹ ایریا میں بھی جگہ جگہ پکٹ پوسٹ لگی ہوتی ہے، کوئی انٹرفیئر نہیں کرتا. آپ تب لوگوں کے ابھی لوگ اس کو نہیں مانیں گے. جب یہ کام ہوگا تو لوگ امپارشیلٹی کو کہنے لگ پڑیں گے کہ ہاں یہ بات ٹھیک ہو رہی ہے. میں آخر میں احمد ولید صاحب، یہ جو پکڑ دکڑ ہو رہی ہے اور اگر کوئی پرامن احتجاج بھی کر رہا ہے یا اپنی رائے دے رہا ہے اپنے اس احتجاج کے ذریعے، جس طرح کل لوگوں نے پلیکارڈز پکڑے تھے اس پہ لکھا تھا آئین بچاؤ پاکستان بچاؤ، غلط بات تو نہیں کوئی لکھی ہوئی تھی. سب چاہتے ہیں کہ آئین ہمارا جو ہے اس کو سٹینڈ کرنا چاہیے، اور اگر ہمارا آئین جو ہے اس کو لے کر چلا جائے گا، وہ آئین شکنی نہیں ہوگی تو پھر ہمارا ملک بھی بچایا جائے گا. لیکن وہاں پر بھی لوگوں کو، جس میں پڑھے لکھے لوگ تھے، ان کو مختلف علاقوں سے، جس میں کئی بڑے ویل ٹو ڈو لوگ تھے وہ وہاں پر اس وقت موجود تھے، ان کو بھی گرفتار کیا گیا. تو اس کے کیا ایفیکٹس ہیں؟ ہاؤ ڈو یو سی دس ان ایئرس ٹو کم جو آج یہ کیا جا رہا ہے؟ کچھ لوگوں کا یہ کہنا ہے کہ یو مائٹ ڈس ایگری ود اٹ کہ نفرت کا بیج بویا جا رہا ہے، لوگوں کو ابھی جبرن خاموش کرایا جا رہا ہے، لیکن بعد میں یہ لاوا پھٹے گا. دیکھیں، ایک تو یہ کہ احتجاج جو ہے ایک جمہوری ملک میں، جمہوری ریاست میں عوام کا حق ہے کہ پرامن احتجاج کریں. اس کو کوئی نہیں روک سکتا. اگر وہ پلیکارڈ اٹھا کے کھڑے ہیں یا اظہار رائے کر رہے ہیں تو کسی ادارے یا پولیس کو یہ حق حاصل نہیں ہے کہ ان کو وہ گرفتار کریں یا ان کو اٹھا لیں اور کہیں قید کر دیں اور ان کے خلاف ڈیو جو پروسیس ہے اس میں نہ لے کے آئیں. یعنی کہ آپ اگر کسی کو اٹھایا، آپ پرچہ درج کریں اور عدالت میں پیش کریں.
यानी बेसिक जो ह्यूमन राइट्स हैं वो वायलेट नहीं होने चाहिए जी। दूसरी तरफ ये कि जब बात हो रही ना कि पुरअमन एहतजाज की, और दूसरा ये कि पुलिस को बिल्कुल आईजी साहब को भी बुलाना चाहिए, उनसे भी पूछना चाहिए कि उस दिन उन्होंने क्यों नहीं रोका उन लोगों को। लेकिन अगर आप रोकने की बात करें तो दूसरी तरफ जो एहतजाज कर रहे हैं और जो लीडरान थे उनका भी फर्ज बनता था कि वो अपने कारकुनान को किसी तोड़ फोड़ या किसी हमले या किसी ऐसी चीज में इन्वॉल्व ना होने दें। अगर कोई रास्ता खुला हुआ है तो इसका मतलब नहीं है कि आप किसी के घर घुस जाएं, किसी के घर भी, यानी कि ये नहीं कि कोर कमांडर के घर जाना है या जिना हाउस में जाना है, कहीं भी आप नहीं घुस सकते और तोड़फोड़ नहीं कर सकते। तो इसमें ये है कि आपने देखा होगा कि कोई 8-10 साल पहले या कुछ अरसा हुआ है इंग्लैंड में जो प्रोटेस्ट वगैरह हुए, तो पुलिस वहां पे नहीं रोक पाई उनको। लोग जो है वो तोड़फोड़ कर रहे थे, दुकानें लूट रहे थे, लेकिन पुलिस बेबस थी, वो उनको रोक नहीं पाई। लेकिन पुलिस ने ये जरूर तय किया कि जितने लोग उस वेंडलिज्म में इन्वॉल्व थे उन्होंने एक एक बंदे को गिरफ्तार किया और ड्यू प्रोसेस के थ्रू उनके खिलाफ मुकदमात बने और उनको जेलों में भेजा। ठीक है, ये एक रिस्पॉन्सिबल सिटीजन और ऐसी स्टेट जहां पर रूल ऑफ लॉ है, और पाकिस्तान में भी हमें एडवोकेट करना है ये चीज। लेकिन वहां पर अहमद वली साहब फौरी तौर पर कानून के मुताबिक जेलों में भेज दिया गया होगा ना, इधर तो रात रख के 2 रातें रख के चित्रौल की जाती है, फिर भेजा जाता है। लेकिन ड्यू प्रोसेस तो होना चाहिए, हमें अपने बच्चों को ये नहीं सिखाना चित्रौल भी ड्यू प्रोसेस किसी, बिल्कुल ड्यू प्रोसेस होना चाहिए। चित्रौल भी अगर नहीं हो रहा, वायलेट हो रहा है, अगर आप किसी को उठा के कहीं कैद कर रहे हैं तो ये बिल्कुल गलत बात है। पुलिस को चाहिए कि वो मुबशर साहब कुछ कहना चाह रहे थे जी, उनकी भी आवाज जरा साथ में दीजिएगा। जी अहमद वली साहब बात मुकम्मल करें। अहमद वली साहब बात मुकम्मल कर लें, फिर उसके बाद मैं आ रहा हूं आपकी तरफ। जी अहमद वली। बस मैं यही कहना चाह रहा था कि हर सिटीजन को अपना रोल प्ले करना है, हर इदारे को अपना रोल प्ले करना है, और एक जमहूरी मुल्क में और वैसे भी स्टेट में अगर किसी इदारे ने किसी शख्स को उठाया है तो उसको ड्यू प्रोसेस में लेके आए, मुकदमा दर्ज करे, अदालत में पेश करे, आगे अदालत फैसला करेगी कि उसके साथ अगर नाइंसाफी हो रही है तो अदालत उसको रिहा भी कर सकती है। तो ये किसी को हक हासिल नहीं है कि वो किसी की चादर और चादीवारी को फैलान के वहां तोड़फोड़ करे, और फिर उसके बाद पुलिस का भी हक नहीं है कि वो उनको गिरफ्तार करके अदालत में पेश ना करे। बिल्कुल ठीक। जी मुबशर साहब। नहीं, वो चूंकि अहमद वली साहब बात कर रहे थे फ्लो में और आपने वो चित्रौल का पूछा, तो मैं ये अर्ज कर रहा था उन्हें आवाज नहीं जा रही, ये ना हो कि उनका फिक्रा ही ट्विस्ट हो जाए कि ड्यू प्रोसेस का हिस्सा है। नहीं वो चित्रौल को समझते हैं। क्यों अहमद वली साहब, चित्रौल की आवाज आई थी ना, मतलब मैंने जो बोला था चित्रौल का आने नहीं आई थी, लेकिन ये कि ऑब्वियसली ऐसा होना नहीं चाहिए। किसी को भी आप जब गिरफ्तार करते हैं तो फिर पुलिस का काम है कि जो उनकी ड्यूटी है वो अपनी पूरी करे। जी मुबशर साहब क्लोजिंग कमेंट सर। जी क्लोजिंग कमेंट यही कि मैं बिल्कुल इसकी तायीद करता हूं कि वो जो 24 घंटे के अंदर अंदर पेश करके उसके बाद आप अदालत जो भी उस पर फैसला दे, रिमांड देती है रिमांड दे, और अगर रिलीज करने का ऑर्डर देती है रिलीज करे, तो ये करना चाहिए। अगर इस खौफ से आप नहीं करेंगे कि जनाब इस वक्त तो जुडिशरी हमारे कंट्रोल में नहीं है, तो ये इससे बड़ी ह्यूमन राइट्स की वायलेशन कोई और हो नहीं सकती। ठीक, बहुत बहुत शुक्रिया मुबशर बुखारी साहब आपका, अहमद वैस साहब आपका और अहमद वली साहब आपका। नाज़रीन, इसके साथ ही आज के प्रोग्राम का वक्त खत्म हुआ चाहता है। मुझे अली मुमताज़ को दीजिए इजाजत। अल्लाह निगहबान।